वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका दोस्त वलीद भट्टी। नाज़रीन इकराम, तोशा खाना की जो हंडिया है वो बीच चुराए फूट चुकी है और इस हमाम के अंदर जितने भी सियासतदान हैं सब के सब नंगे होकर खड़े हुए हैं। इनके जिस्म के ऊपर से कपड़े नोच कर खा गया है तोशा खाना। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस आसिम हफीज साहब की तरफ से जो एक हिस्टोरिक फैसला दिया गया है, हिस्टोरिक जजमेंट मैं कहूँगा कि दी गई है कि तोशा खाना का जो रिकॉर्ड पब्लिक करना है वो कर दिया गया है। लेकिन एक उनके अंदर हुक्म अदुली की गई है उनकी कि उन्होंने कहा था कि 2002 से जब उनकी तरफ से कहा गया था कि हम 2002 से ऑनवर्ड जो है वो रिकॉर्ड पब्लिक कर सकते हैं, इससे पहले का नहीं कर सकते, तो उनकी तरफ से ये आर्डर जारी किया गया था 2002 से नहीं 1947 से सारा का सारा रिकॉर्ड पब्लिक कर दिया जाए। अभी 11:30 बजे समाप्त होनी थी उस केस के अंदर, उनको बुला लिया गया था कि पिछला जितना भी रिकॉर्ड है वो सारा का सारा लेकर पहुंचे लाहौर हाई कोर्ट 11:30 बजे। एस्टैब्लिशमेंट सेक्रेटरी को ये आर्डर दिया गया था कि आपने पहुंचना है और सारा का सारा रिकॉर्ड हमारे लाहौर हाई कोर्ट के दफ्तर के अंदर जमा करवाना है। आसिम हफीज के बाद मैं सलाम पेश करना चाहता हूँ अजहर सदीक साहब को, सलाम पेश करना चाहता हूँ अबू जर सलमान खान नियाजी साहब को, और इसके बाद नाज़रीन इकराम सलाम पेश करना चाहता हूँ जो इस लायक है जिसने ये मामला उठाया है। जब हमारे वहमो गुमान में भी नहीं था तो उस एक शख्स ने तन्हा कीनिया के अंदर बैठकर ये मामला उठाया था और वहां पर ही उसको कत्ल कर दिया गया था। इस मामले के ऊपर भी तहकीकात होनी चाहिए कि आया इसी मामले के ऊपर उसका कत्ल किया गया था। आज तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर उसके केस की जो समाअत होनी है एक भी रिपोर्ट पेश नहीं की जा सकती। और अरशद शरीफ साहब की वालदा ने जिन जिन जर्नल्स के नाम लिए उसके अंदर वो इतने ताकतवर हैं कि उनसे इतने हमारे जो भूखला बरादरी है इतनी ज़्यादा खौफजदा है कि कोई एक सिंगल वकील, कोई एक तन्हा मर्द मुजाहिद नाज़रीन इकराम सामने उठकर खड़ा नहीं हुआ कि मैं इस निज़ाम के साथ लड़ सकूं और उस शहीद अरशद शरीफ साहब को इंसाफ दिला सकूं। लेकिन अरशद शरीफ साहब ने इनका पीछा क़यामत तक नहीं छोड़ना, इनकी नस्लें याद करेंगी अरशद शरीफ को, और यकीनन उस शख्स ने पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी है और पाकिस्तानी और पाकिस्तान का हर मुहिब वतन शहरी क़यामत तक जब तक पाकिस्तान कायम रहेगा तब तक नाज़रीन इकराम अरशद शरीफ साहब का जिक्र पाकिस्तान की तारीख के अंदर सुनहरे हरूफ में किया जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि कौन कौन से ऐसे सियासी जमात के साथ जिनका ताल्लुक है और जो तोशा खाना को लूटते रहे। सबसे पहले मियाँ नवाज शरीफ, उनकी बेगम, उनके बच्चे हुसैन नवाज नाज़रीन इकराम जिसको अदालतें बुलाती हैं तो वो शख्स कहता है कि मैं पाकिस्तानी शहरी नहीं हूँ। जिसको JIT बुलाती है तो वो शख्स कहता है जी मैं तो पाकिस्तानी शहरी हूँ ही नहीं, मैं तो ब्रिटिश मेरे पास तो बरतानिया की शहरियत है। जबकि उसका बाप जो है पाकिस्तान के ऊपर 3 मरतबा हुक्मरानी कर चुका है और अब भी लंदन के अंदर बैठकर पाकिस्तान के अंदर इनकलाब लाने की कोशिश कर रहा है कि कहीं किसी तरह हमारी हुकूमत आ जाए। इसके बाद मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो दिन 2400 घंटे इमरान खान साहब के ऊपर इल्ज़ामात आयद करती रहती हैं, घड़ी चोर करती रहती हैं सारा दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, जलसों के अंदर। उन्होंने भी इस बहती गंगा के अंदर हाथ धोए हैं। उनकी तरफ से तो एक पाइनएप्पल के डब्बे को नहीं छोड़ा गया, दूसरी घड़ी की क्या बात करते हैं आप। अभी आगे चल के और भी एक बात मैं आपको बताऊंगा मरियम नवाज शरीफ साहिबा के मुतालिक। इसके बाद आ जाते हैं कलसूम नवाज शरीफ साहिबा मरहुमा, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे। उनकी तरफ से उन्होंने भी बहुत ज़्यादा तहाइफ अपनी जो जेवरात थे और घड़ियाँ थी उनकी तरफ से भी ली गई हैं। दूसरी जानिब आ जाते हैं शरीफ ख़ानदान के दूसरे जो अब वज़ीर आज़म कैंडिडेट बने हैं, क्योंकि बनना तो ये तो आमिर बन चुके हैं ना अपनी जमातों के अंदर। आमरियत इन्होंने कायम कर रखी है कि वज़ीर आला बनेगा हमारी जमात से बनेगा। इसके अलावा अगर हमारी जमात हमारे ख़ानदान से बनेगा, अगर हमारे ख़ानदान से कोई शख्स नहीं बन सकता तो भाड़ में जाए वज़ीर आला की सीट, हमने नहीं लेनी। हम जा रहे हैं अमेरिका जा रहे हैं, हम लंदन जा रहे हैं, यहाँ पर हमने आकर सिर्फ हुक्मरानी करनी है। जब अपोजिशन में आएंगे तब हम लंदन से बैठकर यहाँ पर सियासी खेल खेला करेंगे, इस्टेब्लिशमेंट के साथ डीलिंग करके एक मुंतखब हुकूमत को गिराकर अवाम की जो बुनियादी इंसानी हकूक़ है उनको सल्ब कर हुकूमत कायम रखी जाएगी और इसको तसलसल बढ़ाया जाएगा। शहबाज शरीफ साहब के ऊपर आ जाते हैं। शहबाज शरीफ साहब भी बहती गंगा के अंदर हाथ धो चुके हैं। सबसे ज़्यादा तारीफ लिए गए हैं शरीफ खानदान के अंदर शहबाज शरीफ साहब की तरफ से। और नाज़रीन इकराम शहबाज शरीफ साहब ने तो फुटबॉल तक नहीं छोड़ी, खंजर तक नहीं छोड़े, मुफ्त में उड़ा गए हैं। मुफ्त में एक ढीले की जो कह रहे थे मेरे खिलाफ करप्शन साबित हो जाए तो मैं हमेशा के लिए सियासत छोड़ूंगा, वो शख्स मुफ्त में 3 फुटबॉल्स ले गया।
खंजर ले गया है, शहद ले गया है, तेल ले गया है, बर्तन ले गया है, और कितनी चीज़ें गिरवाऊँ मैं। इससे कुछ अर्सा पहले तक हम चले जाते हैं, शौकत अजीज़ साहब जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, उनकी तरफ से नाज़रीन कराम जो खेल खेला गया है, जितने तकरीबन उनको जितने तहाइफ दिए गए थे, महंगी तरीन तहाइफ, सब की कीमत 10,000 से कम करके सारे के सारे मुफ्त हड़प कर लिया। अब आप सोच रहे होंगे मैं जितने बता रहा हूँ इनके अंदर एहसान इकबाल भी अपने हाथ धो चुके हैं, मरियम औरंगजेब साहिबा, याद आया आपको? अब मैं बताता हूँ ये 2 उंगलियों का क्या मतलब था। 2000 दिए थे, 2 घड़ियां ली थी इनकी वालदा ने। मरियम औरंगजेब साहिबा घड़ी ले चुकी हैं तोशाखाना से। इसके बाद आ जाते हैं एहसान इकबाल, शाहिद खाकान अब्बासी, और रुकिए ख्वाजा आसिफ साहब को तो हम भूल गए हैं। ख्वाजा आसिफ साहब 2 घड़ियां लेकर, इसके अलावा 2 बेडशीट लेकर भाग चुके हैं, और उसके अंदर सामान भी छुपाया हुआ था। ये हमारे और आपके दरमियान कुछ राज भी रहना चाहिए। 2 बेडशीट लेकर भाग चुके हैं, जो अगले दिन कह रहे थे घड़ी के ऊपर कोई गाना तो सुना दो, बेडशीट के ऊपर कोई गाना सुना दो, पाकिस्तान को लूटने वालों कुछ तो रहम करते। माले मुफ्त दिले बेरहम, जिस चीज के ऊपर हाथ रखा अपनी समझ को उठा कर भाग निकले। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, टोचा खाना, वो भी घड़ियां ले चुके हैं। जरदारी साहब गाड़ियां ले चुके हैं। अब यहां पर मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि गाड़ी आप ले ही नहीं सकते। जरदारी साहब गाड़ी लेकर भाग गए हैं, 12 करोड़ रुपए की गाड़ियां 2 करोड़ रुपए में लेकर भाग गए हैं। एक नाज़रीन करम BMW, एक मर्सिडीज और एक लेक्सस, 3 गाड़ियां 12 करोड़ रुपए की बनती थी, और वो भी आप नहीं ले सकते, वो भी लेकर भाग गए हैं। नवाज शरीफ साहब लंदन से बाहर निकलते हैं, पर्ची के ऊपर लिखा होता है इमरान खान साहब तोचाखाना से ये कुछ लेकर भाग गए हैं, करप्शन साबित करें। और आज आप देखेंगे इमरान खान साहब के ऊपर करप्शन, इसकी तोशाखाना केस के अंदर नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए जाएंगे अदालत की तरफ से। मरियम नवाज शरीफ साहिबा, ये बताया जा रहा है कि इस वक्त उनका बहुत सा रिकॉर्ड जो है वो टेम्पर्ड किया गया, बहुत सा रिकॉर्ड टेम्पर्ड किया गया। इमरान खान साहब के ऊपर ये पार्टी जो है इल्ज़ाम लगाती है कि इमरान खान साहब ने अपने गोशवारे, क्योंकि अब नया बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है ना कि इमरान का लेना कोई बुरी बात नहीं है, अपनी बारी आई तो अब लेना कोई बुरी बात नहीं है, आगे बेचना बुरी बात है। जब अगले कुछ चंद साल के बाद हम इसके ऊपर तहकीकात करवाएगी कोई पाकिस्तान की एजेंसी, तो ये ट्रक लेकर सुप्रीम कोर्ट के बाहर आकर खड़े हो जाएंगे, फिर ट्रकों के ऊपर हारन बजाएंगे, पाकिस्तानी कौम के एक एक बंदे का मुंह चिराएंगे। 5-5 लाख रुपए के जूते पहन के इंटरव्यू देने वाली मरियम नवाज 24 घंटे ये गर्दान खींचती रहती है कि इमरान खान साहब तोशाखाना से घड़ियां ले गए। अब एक और हकीकत बताऊं, इमरान खान साहब ने 50% देकर चीजें हासिल की। इनकी तरफ से जो चीज 10 लाख रुपए की थी वो 45,000 में ली गई है, और उसमें से भी बहुत कुछ गायब कर दिया गया है अपना माल समझकर। मुशर्रफ साहब ने भी खूब हाथ धोए, और इस वक्त के जो सदर साहब है उनकी तरफ से भी खुल्लम 1 रुपए कोई पूछने वाला नहीं है, जो कुछ करना करें, घड़ के पैसे थे। अब बहुत से सहाफी कह रहे, अच्छा सहाफियों को तो मैं भूल गया हूं, सहाफी साहब सलीम बुखारी साहब वो घड़ी लेकर भाग चुके हैं। पिछले दिनों कह रहे थे अपने शो के अंदर, मैं देख रहा था कि एक घड़ी नहीं है, 3-3, 4-4 घड़ियां ली हुई हैं इमरान खान ने। आवाज बुलंद करके कह रहे थे शो के अंदर, अब कहां गई वो आवाज? इफ्तिखार अहमद, राना जवाद। अब यहां पर सल्यूट पेश करना चाहता हूं मैं रऊफ फराज साहब को। नाज़रीन इकराम, 1,10,000 रुपए की घड़ी दी गई है उनको, लेकिन उन्होंने तोशाखाना के अंदर जमा करवाई है, और 2010 के अंदर दी गई थी। आज तक नहीं ली उन्होंने वो घड़ी। है कुछ हमारे माशरे के अंदर जो इस मुल्क के साथ मुखलिस है। अच्छा, अब सवाल पैदा होता है, आप सब समझ रहे होंगे कि मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि माले मुफ्त दिले बेरहम, हम कौम का पैसा। अब ये कौम का पैसा किस तरह चुराया जाता है? जो बंदा सऊदी अरब से, जो वली अहद साहब यहाँ पर गिफ्ट लेकर आए हैं, उन्होंने यहाँ पर आकर गिफ्ट दिया है हमारी रियासत के सरबराह को, तो हमारी रियासत के सरबराह ने अपनी जेब से पैसे निकालकर उसको गिफ्ट दिया होगा वापस। कौम के पैसे से दिया गया है, कौमी खजाने से निकालकर अरबों रुपए के। अजहर सदीक साहब से मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जनाब आपने बहुत बड़ा काम किया है, पाकिस्तान की कौम आपकी हमेशा शुक्रगुजार रहेगी। और ये वो अजहर सदीक साहब हैं, पाकिस्तान के लिए की जितनी खिदमात है ना नाज़रीन इकराम, अगर मैं गिनवाऊँ ना आपको, आप इस बंदे के लिए दुआएं करेंगे घर बैठकर। इस बंदे की बेटी की मेहंदी थी, और ये सारा दिन इमरान खान साहब के लिए अदालत के बाहर चक्कर काटता रहा है।
کیوں؟ پاکستان کے ساتھ مخلص ہے، پاکستان کو ترقی کرنا دیکھنا چاہتا ہے یہ. اور اب یہ کہہ رہا تھا اظہر صدیق صاحب، یہ کہہ رہے تھے کہ میں عدالت کے اندر جاؤں گا، ان کو بتاؤں گا 1947 سے ریکارڈ پبلک نہیں کیا گیا، توہین عدالت کی گئی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی اپنا ریکارڈ پیش نہیں کیا جا رہا. یہ جنرل باجوہ صاحب کی تصویریں چل رہی ہیں، یہ تحائف کہاں گئے؟ کہاں ہے وہ جاوید چودھری صاحب جو بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم نے وزٹ کیا ہے باجوہ صاحب کے گھر کا. باجوہ صاحب کے گھر جو ہے ان کی بیگم، اللہ تعالیٰ ان کو اور عزت سے نوازے، لمبی زندگی عطا کرے. ان کی بیگم نے بہت اچھے طریقے سے گھر سجایا ہوا ہے. اب ان کی تفصیلات بھی سامنے آنے دینا. عدالت سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں بار بار ایز اے پاکستانی، آپ سے ریکویسٹ ہے ہماری، آپ اس قوم کے ہیرو ہیں، آپ ایک دفعہ آرڈر جاری تو کریں کہ جتنے جرنیل ہیں، جتنے بیوروکریٹ ہیں، جتنے ججز ہیں، آج تک جتنا انہوں نے سنبھال لیا سارا کا سارا پبلک کر دیں. ایک دفعہ کورٹ اپنا سٹینڈ لے، یہاں پر سارے ریکارڈ پبلک کرے، آرڈر دے. اس کے بعد جی ناظرین کرام، عمران خان صاحب کے اوپر ایف آئی آر کٹنے کا سلسلہ چلا رہا ہے اور یہ چلتا رہے گا. اچھا ایک بات تو میں بتانا بھول گیا ہوں، سوری. محسن نقوی صاحب نے بھی اس بہتی گنگا کے اندر اپنے ہاتھ صاف کر لیے ہیں. وہ بھی جب انہوں نے حلف اٹھایا ہے اپنے حلف اٹھانے کے 3 دن بعد، حلف اٹھانے کے 3 دن بعد، سوری ناظرین کرام، حلف اٹھانے کے 3 دن بعد وہ بھی گھڑی لے کر بھاگ چکے ہیں. 3 مہینے کے لیے آتا ہے نگران وزیر اعلیٰ، اس کے اندر بھی یہ گھڑی لے چکے ہیں. اور ابھی ان کی جو اور ڈیٹیل سامنے آئے گی وہ تو پھر اور ہے. آصفہ بھٹو صاحبہ سکارف لے کر بھاگ چکی ہیں، زرداری صاحب کپڑے لے کر بھاگ چکے ہیں. بات کرتے ہیں عمران خان صاحب کے اوپر، اور جتنی ان کی راجہ پرویز اشرف گاڑیاں، یہ سوری میں گاڑیاں کہہ گیا ہوں، گاڑیاں تو زرداری صاحب اور شریف صاحب ہی لے سکتے ہیں. مریم نواز شریف صاحبہ کے اوپر بھی ایک بہت بڑا الزام ہے، یہ ذرا آپ دیکھیں میرے ساتھ چل رہا ہوگا. ارشد شریف اس کے اوپر پورا ڈیٹیل انٹرویو کر کے گیا ہے کہ کس طرح مریم نواز شریف صاحبہ نے گاڑی لی. اور آپ نے آج سے 1-2 سال پہلے یہ خبر چلتی دیکھی ہوگی کہ مریم نواز شریف صاحبہ سے گاڑی ریکور کی گئی ہے جو انہوں نے توشہ خانہ سے لی تھی. لیکن اب جو ریکارڈ ہے اس کے اندر نہیں ہے، تو ہم یہ ریکارڈ کو مان لیتے ہیں. ویسے اس کے اوپر جو تحفظات کا اظہار کر دیا گیا اظہر صدیق صاحب کی طرف سے، وہ میرے خیال میں اس کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ کے اندر، اور مجھے لگ رہا ہے کہ وہ اس کو چیلنج کریں گے. دوسری ایف آئی آر کٹی ہے عمران خان صاحب کے اوپر ایک اور، ضلع شاہ کی قتل کی، ضلع شاہ کی قتل کی عمران خان صاحب کے اوپر ایک اور ایف آئی آر کاٹ دی ہے. اب بھائی کچھ تو خیال کر لو. کل میں اپنے ویلوگ کے اندر کہہ کے گیا ہوں 100 میں سے باقی 20 ایف آئی آرز رہ گئی ہیں ناظرین کرام، 19 یا 20 ہی رہتی ہوں گی، 19-20 کا ہی فرق ہے. اب کاٹ دیں عمران خان صاحب کے اوپر ایف آئی آر کہ لاہور کے اندر دھوپ نکل رہی ہے. کاٹ دیں عمران خان صاحب کے اوپر ایف آئی آر کہ نواز شریف صاحب گاڑیاں لے کر بھاگ گئے ہیں. کاٹے نا ایف آئی آر، پوری 100 سینچریز کرے نا، پوری ایک دفعہ سینچری کر دیں، ریکارڈ بنا دیں ایکس پرائم منسٹر کے اوپر 100 سے زیادہ ایف آئی آر کر دیں. ساری کی ساری بے بنیاد ایف آئی آر ہیں. اور یہ جھوٹا کرپشن کا بیانیہ بنایا گیا عمران خان صاحب کے خلاف کہ توشہ خانہ سے گھڑیاں لے کر بھاگ چکے، اور ان گھڑیاں بیچ کر انہوں نے کیا کیا ناظرین اکرام. اگر ان سے حساب لینا، یہ جواب نہیں دے سکتے، رسیدیں جمع نہیں کرا سکتے کہ ہم نے یہ کچھ کیا ہے. وہ بندہ پھر بھی اس کے اندر اتنا کانفیڈنس کا وہ یہ کہتا ہے کہ توشہ خانہ کیس کی جتنی بھی سنوائی ہو نا ساری کی ساری پبلک کو دکھائی جائے. جبکہ ان کے پاناما کے کیس کے اندر یہی ریکویسٹ جب کی گئی تھی تو ان کے وکیل خواجہ حارث صاحب کی طرف سے مخالفت کر دی گئی تھی کہ جی یہ پبلک انٹرسٹ کا کیس نہیں ہے، یہ عدالت کا اور ایک بندے کا نجی معاملہ ہے جی. حالانکہ اس بندے نے لاکھوں روپے، کروڑوں، اربوں روپے اس ملک کو کھائے ہیں اور اربوں روپے کا نقصان کیا اس ملک کے. وہی اربوں روپے اگر انویسٹ کرتے کسی جگہ کے اوپر یا جوا ہی کھیل لیتے تو ڈبل ہو جاتے پاکستان کے. اس کے بعد یہ ہم آ جاتے ہیں، ارسٹ وارنٹ جاری کر دیا گیا ہے عمران خان صاحب کے. جج زیبا چودھری کو دھمکانے کے کیس کے اندر جو ہے ارسٹ وارنٹ جاری کیے گئے. کریں، عدالت کا اس کے اندر اختیار ہے، عدالت جو بھی کرے. اب یہاں پر آپ دیکھیں گیم کیا کھیلی جاتی ہے. پھر یہ کہتے ہیں عدالتیں اور عمران خان عدالتوں پر لاڈلا ہے. بھائی عدالتی کام ہے، عدالت فیصلہ کرتی ہے، آزاد عدلیہ ہمارے ملک کے اندر، وہ سارے فیصلے آزاد کرتی ہے. تو کریں نا، کریں، آپ اس کے اوپر اپیل کریں. کیوں عمران خان صاحب کو ریلیف دیا جاتا ہے آج، جبکہ عمران خان صاحب کے وکیل کی طرف سے یہ کہہ دیا گیا تھا کہ میرے موکل پیش نہیں ہو سکتے؟ تو جج صاحب نے کس لیے دیا؟ جج صاحب نے کیوں مہلت دیا کہ جب تک میں بیٹھا ہوں تب عمران خان آ کر پیش ہو سکتے ہیں؟ کوئی جواز نہیں ہے، کوئی بات ہی نہیں ہے ہمارے پاس. بس شام کو ابھی پریس کانفرنس ہوگی، مریم اورنگزیب صاحبہ قوم کے پیسوں کے اوپر لاکھوں روپے اڑائیں گے ایک پریس کانفرنس کے اندر، اور یہ سوال پوچھے جائیں گے عمران خان صاحب آج پھر عدالت کے اندر پیش نہیں ہوئے. لاڈلا ہے، یہ لاڈلا ہے.
عدالتی نظام کو کچھ برا بھلا کہا جائے گا, ججز کے اوپر تنقید کی جائے گی, سپریم کورٹ آف پاکستان کے حاضر سروس ججز کے اوپر تنقید کی جائے گی. وہ ہے نا میاں داؤد, دیکھے نا آپ نے میاں داؤد کو, عمران خان صاحب کے اوپر قاتلانہ حملہ جو کیا اس نے, اس شخص کا وکیل ہے. اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے اوپر جو ریفرنس دائر کیا گیا پاکستان مسلم نون کا موقف اختیار کرتے ہوئے, وہ بھی اسی شخص نے دائر کیا ہے. اب یہاں پر کیا مفاصلت ہے آپ دیکھیں, پاکستان مسلم لیگ نون تنقید کر رہی ہے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے اوپر, اور وہ شخص جو عمران خان صاحب کے اوپر حملہ کرنے والے نوید کا جو وکیل ہے وہی ریفرنس دائر کر رہا ہے, وہی بے بنیاد الزامات لگا کر. اب نوٹس بھیج دیا گیا نا, اب اس کو کہیں کوئی بات کرے, اب نہیں کرے گا, اب کوئی بات نہیں کرے گا. دیکھیں گے آپ. یہ جی آج کی خبریں تھی. آج عمران خان صاحب کی ریلی ہے, ویسے اس کے اوپر بات کرنا میں بھول گیا ہوں. ریلی ہے عمران خان صاحب کی, اور اس ریلی کے اندر ناظرین کرام عمران خان صاحب کے لیے مشکلات پیش آنے والی ہیں. عمران صاحب کو یہ خبر پہنچا دی گیا کہ آپ کو ہو سکتا ہے کہ کسی نہ کسی کیس کے اندر گرفتار کر لیا جائے. اور اب جو میرے سامنے خبر آئی تھی کہ راستے جو ہیں ایک دفعہ پھر سے کنٹینر لگا کر جو مین سڑک ہے اس کی جو استقبالیہ کیمپ جہاں پر استقبال کرنے ہیں سب کو بند کیا جا رہا ہے, وہ پوائنٹس بند کیے جا رہے ہیں, اور حکومت کی طرف سے سیکیورٹی نہیں دی جا رہی ہے. میں ابھی دیکھ کر رہا ہوں خبریں, جب میں یہ ولاگ سٹارٹ کرنے لگوں تبھی میں نے یہ خبر دیکھی ہے کہ عمران خان صاحب کے اوپر ناظرین کرام جو ان کی ریلی گزر کر جانی ہے جہاں سے, اور وہاں پر ایک تو سارے سکولز وغیرہ بند کر دیا گیا حکومت کی طرف سے, اوپر سے کنٹینرز کھڑے کر دیے گئے. اب یہاں پر جیو نیوز خبر کیا چلا رہے ہیں, عمران خان صاحب کی ریلی کی وجہ سے لاہوریوں کو مشکلات پیش آ گئی ہیں. حالانکہ اس کے اوپر خبر یہ لگنی چاہیے تھی کہ پولیس نے کنٹینرز لگا کر عمران خان صاحب کی ریلی کو کورڈن آف کر دیا. زمان پارک کو کورڈن آف کیا جا رہا ہے اس وقت. حالات کیا بنتے ہیں آگے, حالات خراب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اللہ کرے اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ ناظرین کرام. آپ ہمارے چینل کو اس طرح لائک کریے, سبسکرائب کریے, شیئر کریے اور بیل آئکن کو بٹن دبائیے تاکہ جتنی بھی آنے والی ویڈیوز ہو وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں. اللہ حافظ.